दे विल हैव देयर ओन फेट, ये गवर्नमेंट वैसे ही कोलैप्स होगा, बाकी हो रही थी, सारी दुनिया देख रही थी, लेकिन शायद पाकिस्तान पे डिफॉल्ट कर जाता. दिस वाज ए मेजर डिसीजन PMLN and Mian Mohammad Nawaz Sharif took and appointed Mian Mohammad Shahbaz Sharif as PMLN candidate for the vote of no confidence. अगर कामयाब होता है तो as Prime Minister candidate. और वो 16 महीने की हुकूमत थी, और 16 महीने में हर हफ्ते हमें एक नया डेट मिलती थी दुनिया से, जो ग्लोबल एजेंसीज हैं, फलान डेट को पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा, फलान डेट को पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा. तो 16 महीने के आखिरी 12 महीने 11 प्लस मुझे फिर याद किया गया, जब कोलैप्स होता है फिर इसहाकडार याद आ जाता, और मुझे फिर याद किया गया चौथी दफ़ा, आओ जी आके फाइनेंस को संभालो, डूब रहा है मामला इकॉनमी का. अल्लाह का बड़ा शुक्र है. इफ यू वॉच मी दोस, वी वर फाइटिंग डे एंड नाइट, एंड इसमें कोई मुबालगा नहीं है कि वाकई वी वर एट द वर्ज ऑफ डिफॉल्ट. आपको द लास्ट वन वाज मई 2023, फिच का आप रिकॉर्ड अभी निकालें, उन्होंने डेट दे दी थी कि 30 जून 2023 नो वे द पाकिस्तान कैन सर्वाइव, उससे पहले पाकिस्तान डिफॉल्ट कर जाएगा. अभी आप निकालें, आपने गूगल करें, आपको फिच आप करें, मई आपको पता चल जाएगा. Any time and every time such statement come, I used to come on media and say IMF or no IMF, Pakistan will not default. Alhamdulillah. We were doing our strategic work. देखो हमने सर्वाइव करना था ना, तो अल्लाह ताला का फजलो करम से पाकिस्तान ने सर्वाइव किया, पाकिस्तान ने डिफॉल्ट नहीं किया अल्हम्दुलिल्लाह. और उसके बाद ऑब्वियसली देयर इज अ केयरटेकर पीरियड, 9 अगस्त को हुकूमत चली गई, और आपने देखा कि हाउ थिंग्स रोल्ड आउट आफ्टर दैट, कि जब दोबारा इलेक्शन हुए अल्लाह ने हमें मौका दिया, मियाँ शहबाज शरीफ साहब दूसरी दफ़ा अल्हम्दुलिल्लाह अपना अलाइज के साथ हमने हुकूमत बनाई, और वो डिफ़ॉल्ट का जो एक मुसीबत थी पाकिस्तान के ऊपर, रिस्क और डेंजर घूम रहा था, वो अब दफन हो गया अल्हम्दुलिल्लाह. आपकी इन्फ्लेशन पिछले 2-2.5 साल में डबल डिजिट, और वो भी लो डबल डिजिट नहीं, 30% के करीब टच की है. It has come down to core inflation around 7% alhamdulillah, and CPI around 4%. आपके रिजर्व जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह दे आर रीबिल्डिंग, एंड एज ए सेड कि इंशाल्लाह हमारी पूरी कोशिश है कि हम PMLN अपना ही रिकॉर्ड तोड़ें, इन्फ्लेशन का भी अपना ही रिकॉर्ड तोड़ें, 3.59 से क्रॉस करें, इन्फ्लेशन भी, CPI और रिजर्व्स का भी रिकॉर्ड अपना तोड़े, इंशाल्लाह टूटेगा इंशाल्लाह. तो अब स्टेबिलिटी आ चुकी है, मैक्रो इंडिकेटर्स आप जो मर्जी उठा ले अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है. 47th इकोनॉमी जो छोड़ गए थे जाने वाले, वो करीबन अब 40 से के करीब आ चुकी है. 7-8 नॉचेस हमने इम्प्रूव कर लिए हैं, लेकिन गोल जैसे मैंने कहा कि ना सिर्फ 2017 है, गोल ये है कि इसको वहाँ ला के खड़ा करना है इंशाल्लाह अपने टेन्योर में, को या तो G20 में शामिल हो जाए, ये शामिल होने के बिल्कुल करीब हो इंशाल्लाह. तो बेपनाह मेहनत की है अपना वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने. आप में से बहुत लोग उनको बड़ी अच्छी तरह जानते हैं कि उनकी एफर्ट और उनकी जो फोकस है. मियाँ नवाज शरीफ साहब एज कायद ऑफ मुस्लिम लीग नून रेगुलरली गाइड करते हैं फेडरल गवर्नमेंट को भी, पंजाब गवर्नमेंट को भी. तो ये जो एक एफर्ट है, आई थिंक वी हैव रीच्ड टू अ स्टेज ऑफ द लाइफ वेयर वी वुड लाइक टू सी कि पाकिस्तान को एक फलता फूलता इन द कॉमेडी ऑफ नेशन छोड़ें, जो कि हमारी जनरेशन जो है फिर उसको एंजॉय करें और उसको रिकग्नाइज करें. तो हमारा ये तो इकोनॉमी के हवाले से थोड़ा सा है. अब आ जाते हैं कि जो पाकिस्तान को कहते थे, और ट्रू था, आप 4-5 साल का रिकॉर्ड देख लें, पाकिस्तान वॉज नोन एज ए कंट्री विच वॉज डिप्लोमेटिकली आइसोलेटेड. तन्हाई का शिकार कहते थे हो गया पाकिस्तान, और इट इज ट्रू. ना को आता था ना आपको को बुलाता था. अभी हमें समझ नहीं आती कि किधर जाएं या किधर किन को आने थे. अल्हम्दुलिल्लाह तो वो जो मुल्क जो डिप्लोमेटिक तन्हाई का शिकार हो गया था, वो आज अल्लाह के फजलो करम से रिकग्नाइज होता है द मोस्ट एक्टिव
country diplomatically کہ میں ادھر آپ کے سیکٹری روبیو سے مل رہا ہوں اور وہ ادھر میرے وانگ ہی جو فارن منسٹر ہیں اپنا آرمی چیف ان کو مل رہے سیم ڈے. اور اس سے پہلے میں اب یہ جو مہینہ ہے I been to Azerbaijan for country's sake to attend meetings. اس کے بعد I went to Kuala Lumpur to attend ASEAN regional forum. اس کے میں آ کے within a day then I went to China for Shanghai Cooperation Organization Council of Foreign Ministers کی meeting. ادھر وینگی صاحب سے bilateral بھی ہوئی. اس کے بعد I came back and went to Kabul. کابل پہ میں بھی آتا ہوں افغانستان پہ to sign a dream framework agreement to establish railway link between Uzbekistan and Pakistan through Afghanistan. افغانستان کے حوالے سے we have worked very hard in the last 2 years کہ پاکستان اور ازبکستان دونوں کی اپنی ریلوے ہے. اگر اس کو کنیکٹ کر دیا جائے 640 کلومیٹر کے قریب تھرو خرلاچی تو we will be connected for the whole world. آپ کی سی پورٹ جو ہیں گوادر کراچی پورٹس وہ ادھر سے اپنا تھرو ریلوے کارگو وغیرہ آپ کا جا سکتا ہے. اینڈ دین یو ول بی کنیکٹڈ ٹو چائنا ٹو رشیا ٹو انٹائر یورپ. تو میرا مطلب اس سے بہتر الحمدللہ ہمارے پاس اپرچونٹی شاید ہی ملے گی. اس پہ افغان ساتھی جو تھے وہ آبویسلی انہوں نے ٹائم لیا اور کوششیں یہ تھی کچھ ممالک کی کہ یہ جو ریل کنیکٹیوٹی ہے جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے اس پورے خطے کے لیے یہ ازبکستان ہرات ایران کی طرف جائے. وی ہیڈ ورکڈ ہارڈ فار دس. اور 19 اپریل کو میں الحمدللہ 4 سال کے گیپ کے بعد ہم ایک کپ آف ٹی کے لیے تو کابل چلے جاتے ہیں دا فیمس کپ آف ٹی جس نے کنٹری کو لینڈ کر دیا ہے ریسٹرکشن آف ٹیررزم. اور اس کے بعد ہارڈن کرمنل ہم 100 چھوڑ دیتے ہیں پچھلی گورنمنٹ. اور اس کے بعد ہم اپنے بارڈرز کو اوپن کر دیتے ہیں کہ وہ ہمارے بھائی آ جائیں ٹی ٹی پی والے. 35 سے 40 ہزار کا اسٹیمر جو پاکستان واپس آئے. 100 ہارڈن کرمنل اس میں وہ بھی موجود ہے جنہوں نے پاکستان کا جھنڈا جلایا تھا سوات میں دا ٹریجن کیسز. اور وہی لوگ ہیں جنہوں نے آ کے ریسٹرکشن کیا پاکستان میں. ہو نوز بیٹر دین می جو میاں نواز صاحب کی قیادت میں 100 بلین ایئر فائنانس کرتا رہا ٹیررزم کو ختم کرنے کے لیے. دس یوز ٹو بی دا ڈریم آف دی ویسٹرن ورلڈ. سینیٹر کیری کو پوچھیں اپنا اس وقت وائس پریزیڈنٹ جو بائیڈن کو پوچھیں واٹ واز دیئر آسک. پرائم منسٹر نواز if you can take the Fatah terrorist against them you will be the hero of the world. You can ask the moon. میں ان میٹنگ میں موجود ہوتا تھا اسی شہر میں. انگا کی سائڈ لائن پہ میٹنگیں ہوتی ڈیوس پہ میٹنگیں ہوتی. الحمدللہ ہماری گورنمنٹ نے 2014 شروع کیا. پلیز کمپیئر دی اسٹیٹسٹکس آف 2012 اینڈ 2017. کیا تھا اس وقت سوئسائڈل انسیڈنٹس کا ڈیٹا اور کیا تھا 2017 میں 2-3% پہ آ گیا. انویسٹمنٹ ہوئی اس پہ آلموسٹ 100 بلین روپیز پر اینم فار 4 years. اس کا ہم نے تباہ کر کے رکھ دیا. میں اس کو کہتا ہوں کہ اس معاملے میں جو ٹیررزم ہے پاکستان انفارچونیٹلی ہے 2018 سے 2022 ہیومن اینڈ نیچرل پینڈیمک. ایک کووڈ بھی آیا اور ایک ہیومن پینڈیمک بھی آ گیا پاکستان. مل کے انہوں نے تباہ کر کے رکھ دیا 47 اکانومی پہ لے کے پاکستان کی اور ریسٹرکشن کر دی یہ ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز کی. تو کابل میں 19 اپریل کو 4 سال کے بعد آئی انگیج دیم. ہمیں وہ ہمارا ہمسایہ ملک ہے ایک اسلامی ملک ہے. ہم ویل وشر ہیں. ہمیں کرنا چاہیے ان کو انگیج اور ہم نے کیا ہے. تمام پرائم منسٹر صاحب اسٹیک ہولڈرز کی اجازت سے میں گیا. آئی اسپینڈ اے ڈے. I discuss with them trade, economy, politics, refugees, you name it, we discuss everything. ان کے پرائم منسٹر صاحب سے ڈسکشن ہوئی, ان کے فارن منسٹر صاحب سے ڈسکشن ہوئی, ان کے ڈپٹی پرائم منسٹر جو ایڈمنسٹریٹو پوری کیبنٹ کو تھے ان کے ساتھ ڈسکشن ہوئی. اور ان کے سوئل پہ کھڑے ہو کے which is unusual for them, we both held press conference. میں اور میرے جو کاؤنٹر پارٹ ہے افغان انٹرم گورنمنٹ کے مسٹر متقی فارن منسٹر, اور بتایا کہ آج ہم نے کیا اگری کیا. What I have agreed with them. Not a single thing is pending as of today. Everything has been implemented. Alhamdulillah.
یہ وہ اس چیز نے لیڈ کیا ہے ٹورڈز اور امپروومنٹ آف ریلیشنز ود افغانستان. ہماری ایک ہی آسک ہے کہ پلیز اپنے سوائل سے پاکستان کے خلاف ٹیررسٹ کو کوئی ایکٹیویٹی کرنے کی آپ کا ذمہ داری ہے کہ نہ کرنے. یہ ہمارا اپنا بھی کمٹمنٹ ہے کہ ہمارے سوائل سے کسی ملک کے خلاف ہم ایکٹیویٹی نہیں کرنے دیں گے. تو یہ ایک ایسی چیز ہے کہ اور اس کا ہم نے دیکھا کہ 19 اپریل کمٹمنٹس ڈیلیوری ایوری تھنگ, اور پھر 17 جولائی کو جب میں جاتا ہوں تو انہی